पेट्रोल की कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा है, जो बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग है और ख़ासकर जो अमन अमान के इशूज़ है और इमरान खान के साथ जो गैर इंसानी सलूक रवा रखा जा रहा है, जो उसकी सिविल राइट्स है, जो उससे डिनाइल है, या उसकी हेल्थ के मामले में जो हुकूमत गफलत बरत रही है, उसके बारे में हमने जुम्मे को एहतजाज का ऐलान किया है। आज पार्लिमानी पार्टी में भी पार्लिमानी पार्टी को एतमाद में लिया गया और पार्लिमानी पार्टी ने फुली इंडोर्स किया अलायंस के इस 4 नुकाती एजेंडे को जो जुम्मे को हम कर रहे हैं। आज आपने देख लिया कि हुकूमत की संजीदगी कि उसका पास कोरम नहीं होता और आज हमने कोरम पॉइंट आउट किया। हमने फैसला किया है कि अगर इस तरह रवैया रहा तो हम इस पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे और अगर ये इस तरह रवैया उनका होगा तो ये जो बजट पास करने के लिए जो मुख्तलिफ हीली बहाने बना रहे हैं, मजीद टैक्सेस लगा रहे हैं, मजीद महंगाई का बोझ बढ़ जाएगा। 17,000 अरब रुपए ये मजीद टैक्स लगा रहे हैं और इसके लाजिम बात है कि ये सारे गरीब आवाम पे होगा। इस वक्त जितनी भी टैक्स कलेक्शन है वह ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी मुलाजिमीन के ऊपर हो रहा है और आप देख रहे हैं कि इस की जो माशी पॉलिसियाँ हैं इससे कितनी बुरी तरह हमारे किसान मुतासर हुए, हमारे मजदूर मुतासर हुए, हमारे नौकर पेशा तबका मुतासर हुआ और एक मिडिल क्लास का तो बिल्कुल खात्मा हो गया। इस वक्त तो जितने गुर्बत बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, तो ये हुकूमत की नाकाम पॉलिसी की वजह से। और दूसरी तरफ जो है ना, ये कोई कानून को नहीं मानते। इन्होंने अदलिया को मुकम्मल तौर पर तकरीबन पैरालाइज कर दिया है। अदलिया में कोई आप तवक्को नहीं कर सकती कि वहाँ इंसाफ मिलेगा। आप देख लें कि पार्लियामेंट की भी हैसियत नहीं रही। पार्लियामेंट में जिस तरह तकरीर होती है, अपोजिशन की कोई बात करे तो वो बात करने तो सवाल नहीं पैदा होता कि वो निकल आए, वो खुद ब खुद एक्सपंज हो जाता है। ये तारीख में पहली दफ़ा है कि एमएनए का ये राइट होता है कि वो जो भी तकरीर करे सिर्फ स्पीकर के पास इख्तियार होता है कि उसके अल्फाज जो है वो एक्सपंज होते हैं। अभी तो स्पीकर कहे ना कहें वो खुद ब खुद एक ऑफिसर ही एक्सपंज कर सकते हैं। तो ये एक बदतरीन ये सुपर मार्शल लॉ है। मार्शल लॉ में बल्कि इस वक्त कोई ह्यूमन राइट्स नहीं है, कोई इंसानी हुकूक नहीं है। जितनी लोग भी जेलों में हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी लीडरशिप है, इमरान खान समेत, शाह महमूद कुरैशी समेत, बाकी लीडरशिप या जो ईमान मजारी है, जितने सबके साथ जो सलूक हो रहा है, ये बदतरीन इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। हमने जो फैसला किया है कि अब हुकूमत के ये जो नाजायज़ जुल्म और जो उनके हथकंडे हैं उनका मुकाबला करेंगे। हमने कोशिश की कोई रीजनेबल बात हो, ये जो है ना हकायक के ऊपर आए। ये इमरान खान के साथ हम क्या मुतालिबा है? देखो, हमने तो अभी इमरान खान की रिहाई का मुतालिबा किया है, तो इमरान खान की रिहाई का तो हमने ये नहीं कहा कि नवाज शरीफ की तरह डील करो, कि नवाज शरीफ जिस तरह जो है ना उसके साथ डील हुआ, एयरपोर्ट में आया, उधर अदालत जो है ना एयरपोर्ट में लगी। हम तो कहते हैं उनको इंसाफ मिलना चाहिए और इनके जितनी भी केसेस हैं वो सारे केसेस अगर मेरिट पे सुने जाए, इंसाफ हो, तो एक दिन भी इमरान खान जेल में नहीं रहेगा, उनकी बीवी जेल में नहीं रहेगी, उनकी जो पार्टी की लीडरशिप वो जेल में नहीं रहेंगे। और साथ साथ ये हुकूमत बताए कि आज तक इन्होंने कोई एक भी ऐसा फैसला किया हो जिसने अवाम को रिलीफ दिया हो, एक भी ऐसे कानून साजी बताए जो अवाम के लिए हो। ये हुकूमत जो है ना मुकम्मल तौर पर नाकाम है। मैं जिस सूबे से ताल्लुक रख रहा हूँ वहाँ हमें सीरियस चैलेंज है दहशतगर्दी का, और वो दहशतगर्दी खारिजा पॉलिसी की बुनियाद पे है कि जो गैर जरूरी एक गैर इर्रेस्पॉन्सिबल खारिजा पॉलिसी बनाई गई है और उस खारिजा पॉलिसी की वजह से वहाँ दहशतगर्दी बढ़ रही है, वहाँ बेरोजगारी बढ़ रही है। क्योंकि जब आपके हमारा सारा दारोमदार जो है ना वो अफगानिस्तान के साथ कारोबार पे है, हमारे सेंट्रल एशिया के कारोबार पे है। हम नहीं मुकाबला कर सकते बड़े बड़े पंजाब की लाहौर और कराची की। हम समझते हैं कि हमारा मार्केट छोटा है, तो हमारे पास जब अफगानिस्तान का एक मौका होता है तो हमारे लिए कोई रोजगार के चांसेस होती है। इसलिए हम मुतालिबा करते हैं कि हमारी और खासकर खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त जितनी इंडस्ट्रीज हैं वो बंद होते जा रहे हैं, उसके पास जो है ना मार्केट नहीं है और बेरोजगारी बढ़ती जाएगी, उसकी वजह से एक्सट्रीमिज्म बढ़ेगा। तो मुतालिबा नंबर 1 ये है कि इमरान खान के साथ जो नारवा सलूक रखा जा रहा है उस सलूक को जो है ना ख़त्म किया जाए, उसको इंसाफ दिया जाए, मेरिट के मुताबिक उसके फैसले सुने जाए।
اور جو اس کی بیماری مطلب اس کا ایک جیل رولز کے مطابق اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو اسپتال منتقل کیا جائے. اس کی فیملی جو مطالبہ کر رہی ہے اس کے مطابق کرے. اس میں کیا ہوگا؟ اگر آپ ایک اسپتال نہیں ہے دوسرے اسپتال میں تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ آپ نے کیوں اپنے ایگو کا مسئلہ بنایا ہوا؟ تو بشرا بی میں عمران خان کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا جائے. تیسری ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو اس وقت انہوں نے پیٹرولیم لیوی لگائی ہے اس کو واپس لیا جائے. جو خیبر پختونخوا میں بلکہ پورے پاکستان میں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں جو بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس لوڈ شیڈنگ کو خاتمہ کیا جائے. اور جتنی بھی انہوں نے سی این جی کی اسٹیشن بند کیے ہوئے ہیں، یہ بھی کل آپ نے دیکھا کہ ہماری پوری لیڈرشپ جو ہے نا ادھر خیبر پختونخوا میں اکٹھی ہوئی. جو سی این جی اسٹیشن جو ہے نا بند ہے اس کو گیس کی سپلائی بند کی گئی ہے، اس کو کھولا جائے. اور جو پنجاب سے انہوں نے آٹا اور گندم پہ پابندی لگائی ہے اس پابندی کو ختم کیا جائے. یہ ایک بہت نیگیٹو میسج دیتا ہے کہ ایک صبح اگر خیبر پختونخوا کے عوام کہیں کہ ہم نے بجلی نہیں دینی ہے، ہم نے گیس نہیں دینا، تو اس کا کیا اثر ہوگا؟ کون ذمہ دار ہے اس قسم کی پالیسیوں کا؟ اگر صوبائی حکومت ذمہ دار ہے تو اس کا محاسبہ ہونا چاہیے. اگر وفاقی حکومت، یہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ صوبائی حکومت کو بتائے کہ اس قسم کی رویے سے پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے. اس لیے ہمارا مطالبہ ہے کہ جو آٹا اور گیس سی این جی پہ پابندی ہے اس کو فوری طور پر یہ بارڈر کھول دی جائے اور لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا جائے، اور خاص کر سی این جی کی پمپوں کو جو گیس کی سپلائی بند ہے اس کو خاتمہ کیا جائے. جو عوامی اسمبلی لگائی ہے پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے اپوزیشن کی آواز کو دبایا ہو. جب ہماری حکومت تھی، جب اس اسمبلی میں ہماری میجورٹی تھی، اس وقت جو جمہوری اقدار جس کی مثال اسد قیصر صاحب نے قائم رکھی کہ جب بھی اپوزیشن نے بات کرنا چاہیے، جب بھی کوئی ایشو آیا ان کو موقع دیا. لیکن آج پاکستان جس بدترین اور غیر جمہوری لوگوں کے ہاتھوں میں ہے، ماشاءاللہ سے بدترین حالات اس وقت ملک کے اندر. ایک طرف انہوں نے پاکستانی قوم کے اوپر جو پیٹرول بم ڈالے ہیں، جو پیٹرول کی مد میں یہ ڈاکے ڈال رہے ہیں، جس طریقے سے یہ پاکستانی قوم کی چمڑی ادھیڑ رہے ہیں، وہ پیٹرول جو اس وقت 200 روپے کا ہونا چاہیے تھا 194 روپے سے زائد ٹیکسز لگا کے انہوں نے 450 روپے فی لیٹر کر دیا ہے. شہباز شریف سنو شہباز شریف، ہم آپ کو مزید موقع نہیں دیں گے، ہم آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. پاکستانیوں یاد رکھو، اگر آپ اپنے حقوق کے لیے کھڑے نہ ہوئے، اگر آپ خود اپنے حق کے لیے نہ کھڑے ہوئے، تحریک انصاف نے آپ کے حقوق کی لڑائی لڑی. آج بھی آپ کے حقوق کے لیے ہمارا لیڈر جیل کے اندر ہے، آج بھی ہماری لیڈرشپ جیلوں کے اندر ہے. ہمارے کارکنوں نے آپ کے حقوق کے لیے اپنے گھر توڑوائے، ان کی چادر اور چاردیواریوں کی پامالی کی، ہمارے خواتین کو روڈوں کے اوپر گھسیٹا گیا. آپ کے حقوق کے لیے ہم کھڑے رہے. آپ نے اب اپنے حقوق کے لیے خود کھڑا ہونا ہے، آپ نے باہر نکلنا ہے، آپ نے اس رجیم کے خلاف احتجاج کرنا ہے، آپ نے اس رجیم سے نجات لینا ہے، اور اس کے لیے آپ سب نے اتفاق کے ساتھ نکلنا ہے. تحریک انصاف آپ کو لیڈ کرے گی، تحریک انصاف آپ کے ساتھ روڈوں کے اوپر ہوگی، لیکن آپ سب نے اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا ہے. اور الحمدللہ اللہ الحق ہے، عمران خان صاحب ایک بار پھر سچا ثابت ہوا. امریکہ میں ان کے آقاؤں نے اخباروں میں لیک کیا کہ انہوں نے سائفر بھیجا، انہوں نے سازش کی، انہوں نے ایک سازش کے تحت عمران خان کو اقتدار سے نکالا. پاکستان کی خودداری کے لیے جس لیڈر نے سٹینڈ لیا، انہوں نے سازش کی. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 ضرور لگے گا. اس غداری کا بدلہ پاکستانی کو ان سے ضرور لے کے انشاءاللہ.